अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी स्किन केयर एक्सपर्ट एंड कॉस्मेटिक गायनोकोलॉजिस्ट डॉक्टर बेनिश रांझा और हम नुक्ता जमालो कमाल की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम जिस जल्दी मसले की बात करने जा रहे हैं वो इंतहाई अहम है क्योंकि इसके केसेस में दुनिया भर में इजाफा हो रहा है। फुलबहरी, बर्स, सफ़ेद दाग, ल्यूकोडर्मा, विटिलाइगो सब एक ही मर्ज के नाम हैं जिसमें जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर सफ़ेद निशान दाग या धब्बे पड़ जाते हैं। ये मर्ज जिल्द की खराबी या इसमें पैदा होने वाले डिसऑर्डर के नतीजे में होता है जिसमें इंसान की जिल्द छोटे छोटे सफ़ेद धब्बों से भर जाती है। हर इंसान में इसकी अलामात मुख्तलिफ नज़र आती हैं। ऐसा मेलानिन की कमी के बाइस होता है। मेलानिन उन पिगमेंट्स को कहा जाता है जो इंसान की जिल्द, बालों और आँखों को रंग देते हैं। ये रंगत सफ़ेद, स्याह या तांबली भी हो सकती है। इसके ना होने की बाइस जिल्द सफ़ेद हो जाती है और मुख्तलिफ अमराज से दो चार होती है। फुलबहरी का शिकार अफराद की जिल्द सूरज से जल्द ख़राब हो जाती है जिसकी वजह से इन्हें अपनी जिल्द की बहुत हिफाजत करनी पड़ती है। मर्ज लाहक होने की सूरत में इंसान शदीद ज़हनी तनाव या उलझाव और हत्ता के डिप्रेशन का भी शिकार हो जाता है क्योंकि इसकी वजह से खूबसूरती पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। फुलबहरी का मर्ज जिस्म के किसी भी हिस्से को निशाना बना सकता है, तहम ये ज़्यादातर जिस्म के इन हिस्सों को निशाना बनाता है जिन पर बराह रास्त सूरज की शुआएं पड़ती हैं, जैसा कि हाथों, पाँव, कोहनी, चेहरा, होंठ और गर्दन वगैरह। फुलबहरी का मर्ज किसी भी उम्र के अफराद को लाहक हो सकता है और मर्दों ख़वातीन दोनों को निशाना बनाता है, लेकिन ये मर्ज ज़्यादातर 20 से 30 साल की उम्र के अफराद को शिकार बनाता है और एक आम अंदाजे के मुताबिक इस वक्त पूरी दुनिया में लगभग 1 से 2% इंसान इस बीमारी का शिकार है। इस मर्ज के इकसाम की बात करें तो आम तौर पर 3 इकसाम में तकसीम किया जाता है। सबसे पहली किस्म को फोकल विटिलाइगो कहा जाता है। बर्स की ये किस्म लाहक होने की सूरत में जिस्म के किसी मखसूस हिस्से में धब्बे ज़ाहिर होते हैं। फोकल विटिलाइगो की वजह से जिल्द पर 5 सेंटीमीटर तक का सफ़ेद धब्बे ज़ाहिर हो सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं होता कि इन धब्बों की रंगत मुकम्मल तौर पर सफ़ेद हो, इनका रंग सफ़ेदी माइल भी हो सकता है। बर्स की ये किस्म लाहक होने की सूरत में ये कोशिश की जाती है कि जिल्द को इसकी असली रंगत में वापस लाया जाए। दूसरी किस्म होती है सेगमेंटल विटिलाइगो। बर्स की ये किस्म लोगों को सबसे कम निशाना बनाती है और आम तौर पर जिस्म के निचले हिस्से पर इसकी वजह से सफ़ेद निशानात ज़ाहिर होते हैं। ये बीमारी लाहक होने की सूरत में निशान बहुत तेज़ी से फैलना शुरू हो जाते हैं। तीसरी किस्म जनरलाइज्ड विटिलाइगो के नाम से जानी जाती है। जनरलाइज्ड विटिलाइगो को नॉन सेगमेंटल विटिलाइगो भी कहते हैं और ये फुलबहरी की सबसे आम किस्म है। बर्स की ये किस्म लाहक होने की सूरत में पूरे जिस्म पर सफ़ेद धब्बे ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। आम तौर पर इस किस्म की वजह से गर्दन, चेहरे, मुंह और अज़ाए मखसूसा पर सफ़ेद धब्बे ज़ाहिर हो सकते हैं। फुलबहरी की हतमी वजूहात के हवाले से अभी तक वाज़ह तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। इसकी एक वजह विरासती या मौरूसी हो सकती है, यानी ये मौरूसी भी हो सकती है। ऐसी हालत में जिल्द का इम्यून सिस्टम ऐसी प्रोटीन बनाता है जो जिल्द के चंद मकामात के मेलानिन को ख़त्म कर देती है। ऐसे अफराद में बीमारी बचपन से ही शुरू हो जाती है। जिन अफराद में थायराइड हार्मोन बढ़ जाए या एड्रीनल ग्लैंड कॉर्टिकोस्टेरॉइड कम कर दे या जिस्म में विटामिन B12 की कमी हो जाए, इनमें भी फुलबहरी हो सकती है। आर्थराइटिस, डायबिटीज़ टाइप 2, इम्यून सिस्टम की खराबी से भी फुलबहरी का मर्ज हो सकता है। कभी कभार बाज़ अद्वियात का लंबा अरसा इस्तेमाल से भी जिल्द का रंग ख़राब हो सकता है। 20 या 25% मरीज़ों की को फुलबहरी होने के बाद थायराइड हार्मोन की खराबी और बहरापन हो जाता है। फुलबहरी के दाग अमूमन जिस्म के खुले हिस्सों पर पड़ते हैं, जैसा कि चेहरा, कान, हाथ, बाजू, पैर वगैरह। जिल्द पर सफ़ेद धब्बों के अलावा पलकों, भवें और बालों का सफ़ेद होना भी इस मर्ज का हिस्सा हो सकता है।
یہ نہ تو متعدی مرض ہے اور نہ ہی اس مرض کی کوئی فوری ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس بیماری کا سبب آٹو امیون سسٹم کی خرابی ضرور ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جسم اپنے ہی خلیات کے خلاف کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ لیکن صرف 20% مریضوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ برس کے مریض کے جسم کے اندر آٹو امیون سسٹم کے حوالے سے دیگر علامات بھی دیکھنے میں آئیں۔ اس بیماری کے متعلق لوگوں میں بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ مچھلی کھانے کے بعد دودھ پینے سے جسم میں پر سفید دھبے نظر آنا شروع ہوتے ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے خیال ہے کہ کھٹی چیزیں کھانے سے جیسا کہ لیموں اور مالٹے کھانے سے بھی یہ بیماری لاحق ہو سکتی ہے۔ لیکن میڈیکل سائنس ان تمام باتوں کو رد کرتی ہے۔ برس کے علامات کی بات کی جائے تو اس کی علامات میں جسم کے کسی حصے پر سفید دھبے ظاہر ہونا شروع ہو جانا اور خاص طور پہ ہاتھوں، چہروں اور اعضائے مخصوصہ پر سفید دھبوں کا آغاز ہونا، سر، داڑھی یا بھووں کے بالوں میں عمر بڑھنے سے پہلے سفید بال نمودار ہو جانا، منہ اور ناک کے اندر ٹشوز کی رنگت ختم ہو جانا شامل ہے۔ برس کا مرض لاحق ہونے کی صورت میں متاثرہ فرد کو مختلف اقسام کی پیچیدگیاں لاحق ہو سکتی ہیں، جن میں سماجی دباؤ محسوس کرنا، سننے میں مشکلات، جلد کا کینسر، آنکھوں کے مختلف مسائل، سن برن اور اس کے ساتھ ساتھ برس کی وجہ سے جسم پر ظاہر ہونے والے سفید دھبوں کو ختم کرنے کے لیے مختلف ادویات اور کریموں کا استعمال کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جلد کے بہت سے مسائل لاحق ہو سکتے ہیں، جیسا کہ جلد کی رنگت تبدیل ہو سکتی ہے یا پھر جلد پتلی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ برس کے جسمانی اثرات سے زیادہ نفسیاتی اثرات ظاہر ہوتے ہیں، کیونکہ جلد پر سفید دھبے نمودار ہونے کی وجہ سے لوگ خود کو دوسروں سے کم تر سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے رشتوں میں بھی فرق دیکھنے میں آتا ہے۔ کچھ تحقیقات کے مطابق اس بیماری کے شکار افراد میں 50% تک لوگ باہمی رشتہ داروں سے ملنے سے کترانے لگتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو یہ بیماری اس حد تک متاثر کرتی ہے کہ وہ شدید تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں اور دن بھر گھر کے کسی کمرے میں خود کو بند کر کے لیتے ہیں اور اس بیماری کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں۔ اگر اس بیماری کے ٹریٹمنٹ کی بات کریں تو بیماری کا مکمل علاج ابھی تک دریافت نہیں ہو سکا، مگر ڈاکٹر جلد پر موجود سفید نشانات کے سیلز کا رنگ مختلف طریقوں سے تبدیل کر کے عارضی طور پر اس بیماری کے اثرات کو کم کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہم لائٹ تھیراپی یوز کرتے ہیں۔ یہ ایک فوٹو تھیراپی مشین ہے جس کا استعمال انتہائی آسان ہے۔ اس کے علاوہ سرجیکل ٹریٹمنٹ بھی دیا جا سکتا ہے۔ اس طریقہ علاج میں آٹولوگس سکن گرافٹس کے ذریعے متاثرہ سکن کے اوپر صحیح جلد کے حصے کی پیوند کاری کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آٹولوگس میلانوسائٹ ٹرانسپلانٹ بھی ایک علاج کا طریقہ ہے۔ اس میں ہم نارمل پگمنٹ کے نمونے حاصل کر کے اس سے محفوظ کرتے ہیں تاکہ اس میں اسپیشل سیل کلچر سلوشن ڈال کر میلانوسائٹ کی افزائش کی جا سکے اور پھر اسے مطلوبہ نتائج کے بعد اس سفید دھبوں والی سکن میں داخل کر دیا جائے، جس سے سفید دھبے ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ واضح رہے کہ یہ طریقہ علاج دنیا بھر کے بہت کم ہاسپٹلز میں اویلیبل ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ کریں۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت موصول ہو سکیں۔ اگر آپ کو کسی سکن کیئر پرابلم کا سامنا ہے تو کامنٹ سیکشن میں ہم سے سوال کیجیے، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے۔